अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और तालिबात, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम मज़मून नवीसी का मज़मून लेकर आपके पास आए हैं और आज जो हम जिस शख्सियत पे मज़मून नवीसी करवाएंगे उनका एक मशहूर शेर मैं आपको सुनाती हूँ कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। जी, पहचान गए आप यकीनन, ये हमारे शायर मशरिक़, कौमी शायर, मुफक्किर पाकिस्तान, मुसव्विर पाकिस्तान, एक मुदब्बिर, फ़लसफ़ी और अज़ीम रहनुमा डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल। जी हाँ, आज जो हम मज़मून लिखने जा रहे हैं वो अल्लामा इकबाल की शख्सियत पर है। जी, ये देखिए अल्लामा इकबाल साहब के जिन्होंने मुस्लिम नौजवानों की बेदारी में एक अहम और फाल किरदार अदा किया। तो आइए देखते हैं हम वो कौन से नुकात हैं जिनकी बदौलत हम अपना एक अच्छा मज़मून तैयार कर सकते हैं। अब देखिए, हम अल्लामा इकबाल पे मज़मून नवीसी करने जा रहे हैं। तो यहाँ चंद मैंने आपको नुकात दिए हैं, नुकात को गौर से देखिए, मालूमात इकट्ठा कीजिए और एक बेहतरीन मज़मून नवीसी कर लीजिए। सबसे पहले मैंने आपको पॉइंट दिया इब्तिदाइया, जैसा कि हम तमहीद बांधते हैं और किसी बात पे किसी उन्वान के मकसद पर आने के लिए हम दो चार बात उससे मुताल्लिक करते हैं। फिर आपको अल्लामा इकबाल साहब की तालीम के मुताल्लिक लिखना है, उनकी शख्सियत के मुताल्लिक, उनको मुफक्किर पाकिस्तान क्यों कहते हैं, उनकी शायरी की खुसूसियात बता दीजिए, मुसव्विर पाकिस्तान क्यों कहलाते हैं, उनका तसव्वुर क्या था मुसलमानों के लिए और पाकिस्तान हासिल करने के लिए, और फिर इन तमाम बातों को आप इख्तिताम की तरफ लेके जाएंगे। ठीक है, तो हम सबसे पहले देखते हैं इब्तिदाइया। सर सैयद अहमद ख़ान जैसे अजीम रहनुमा के बाद मुसलमानों को किसी रहनुमा की ज़रूरत थी और अल्लाह ताला ने इकबाल की शक्ल में एक मसीहा मुसलमानों में पैदा किया। अल्लामा इकबाल 9 नवंबर सन 1877 में सियालकोट में पैदा हुए। अल्लामा इकबाल एक मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखते थे। आपने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से एमए किया, फ़लसफ़े में एमए किया, उसके बाद आप जर्मनी चले गए और आपने वहाँ पीएचडी किया। जर्मनी से आप लंदन चले गए और सन 1905 में आपने बैरिस्ट्री का इम्तिहान दिया और इस तरह उनके तालीमी मदारिज वो तय करते चले गए। अब एक काबिल वकील, फ़लसफ़ी, मुदब्बिर, पीएचडी की डिग्री, अब आप देखें कितनी काबिल शख्सियत है अल्लामा इकबाल की। आपने इन तमाम बातों पे लिखना है। तीसरा पॉइंट हमारा आ जाता है शख्सियत। अल्लामा इकबाल की शख्सियत फ़हम व फ़रासत का मजमुआ थी, सियासी तदब्बुर भी रखते थे और मुसलमानों की बेहतरी के लिए कोशां थे। आपकी नज़र बहुत दूर तक देख सकती थी और आप ये जानते थे कि अगर मुसलमानों ने अपने लिए कोशिश नहीं की तो हिंदुस्तान में रहते हुए उनका तशख़्ख़ुस बुरी तरह मजरूह होगा और वो अपनी शायरी के ज़रिए, अपनी तहरीरों के ज़रिए मुसलमान नौजवान को जगाने के लिए कोशा रहते थे और उनकी ये तहरीर, तकारीर और ये तमाम जो बातें वो मुस्लिम नौजवान से किया करते थे वही दरअसल आगे जाकर नज़रिया पाकिस्तान की असास बना। क्योंकि वो कहते थे तायर ला होती है उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती है परवाज़ में कोताही। और इकबाल को मुफक्किर पाकिस्तान इसलिए कहा जाने लगा कि सन 1920 से लेकर सन 1925 तक उन्होंने खूब गौर व गौस किया और एक इस्लामी रियासत के क़याम और उसके ढांचे के ऊपर गौर करते हुए उन्होंने मुसव्विदे तैयार किए। और फिर सन 1925 के बाद उन्होंने मुख्तलिफ़ मदारिस में, कॉलेज में नौजवानों से, तुलबा से ख़िताब किया और अपने खुतबात में उन्होंने एक मरबूत इस्लामी निज़ाम के हवाले से तकारीर की और अपना नज़रिया पेश किया। इनके इन खुतबात का अंग्रेज़ी में भी तर्जुमा किया गया।
خطبہ الہ آباد بہت مشہور خطبہ ہے جس میں علامہ اقبال نے کل کے ایک الگ وطن اور نظریاتی بنیادی اساس کے مطابق اسلامی ریاست کے قیام کا عندیہ دیا، اور انہوں نے اپنے نوجوانوں سے کہا، کھول کر آنکھ میرے آئینہ گفتار کی، آنے والے دور کی دھندلی سی ایک تصویر کو دے۔ اقبال کی شاعری کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ یہاں پہ اقبال نے اپنی شاعری کے ذریعے بہت سے کارہائے نمایاں سر انجام دیے۔ انہوں نے مسلم نوجوان کو شاہی سے تشبیہ دی اور کہا، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پہ، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پہ، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر۔ ایک اور جگہ فرماتے ہیں، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ اب علامہ اقبال نے اپنی شاعری کے ذریعے مسلمانوں کو بتایا کہ تم سے پہلے جو تمہارے اجداد تھے، آباء و اجداد تھے، انہوں نے کیا کارہائے نمایاں سر انجام دیے اور افریقہ کی زمین کو اپنے گھوڑوں کے سموں تلے کچل ڈالا، فتوحات، عظیم فتوحات حاصل کیں۔ اور فرماتے ہیں کہ دشت و دشت ہیں صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے، دشت و دشت ہیں صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے، اور دوڑا دیے بحر ظلمات میں گھوڑے ہم نے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں ہم جتنا حوالہ شاعری کے حوالے سے دے سکتے ہیں، ساتھ ہی ہم چند اشعار ضرور علامہ اقبال کے یہاں پہ کوٹ کریں گے۔ جیسے مثال کے طور پہ میں آپ کو یہاں پہ 3 اشعار بتا رہی ہوں۔ ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تابقہ کے کاشغر، دربار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نئے زمانے نئی صبح و شام پیدا کر۔ ایک اور جگہ فرمایا کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ یہ دیدہ ور کون ہے؟ یہ مسلم نوجوان ہے۔ تو علامہ اقبال وہ شخصیت تھے کہ جو شاعر مشرق تھے، اور مشرق کے، ہندوستان کے، جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کو جگانے میں انہوں نے خاص کردار ادا کیا اپنی شاعری کے ذریعے۔ علامہ اقبال قیام پاکستان کے تصور کے خالق تھے۔ انہوں نے ایک خواب دیکھا، اور وہ خواب یہ تھا کہ مسلمان اپنی ایک علیحدہ وطن میں اپنی زندگی اسلامی اصولوں اور اسلامی روح کے مطابق گزار سکیں۔ یہ تصور انہوں نے دیا، یہ خواب انہوں نے دیکھا، اور خواب غفلت سے جگانے کے لیے انہوں نے بہت سارے خطابات میں، تقاریر میں، شاعری میں، جگہ جگہ مسلمان نوجوان کو مخاطب کیا، اور آگے چل کر قائد اعظم کے ہمنوا اور ساتھی بنے، اور قائد اعظم کو ایک مضبوط سہارے کی حیثیت سے انہوں نے اس نظریے تصور پاکستان کے لیے ساتھ دیا۔ یعنی وہ تصور جو مصور پاکستان نے پیش کیا، علامہ اقبال نے پیش کیا، وہی آگے چل کر مسلمانوں کے ایک الگ وطن پاکستان کے قیام کی صورت میں ہمارے سامنے ہے۔ گو کہ علامہ اقبال نے پاکستان کو بنتے ہوئے نہیں دیکھا، لیکن انہوں نے قائد اعظم کی شخصیت کو اس کام کے لیے بہت موزوں پایا، اور انہوں نے قائد اعظم سے مسلسل خط و کتابت رکھی، مشورے دیے، اور انہیں نہرو رپورٹ کا جواب لکھنے کے لیے بھی کہا۔ اسی طرح آگے چل کر قائد اعظم کی قیادت میں ہم نے ایک پاک وطن پاکستان حاصل کیا، جو علامہ اقبال کی وفات کے ٹھیک 9 سال بعد مملکت پاکستان وجود میں آ گئی۔ 21 اپریل سن 1938 کو علامہ اقبال جیسا مسیحا شخص ہمیں چھوڑ کر اس دار فانی سے کوچ کر گیا۔ الغرض یہ بیٹا کہ علامہ اقبال کے تصور، ان کی شخصیت، ان کی سوچ کی وجہ سے مسلمانوں میں بیداری اور شعور جاگا، اور ہم نے ایک پاک وطن پاکستان حاصل کیا۔ لہٰذا علامہ اقبال نہ صرف ہمارے قومی شاعر ہیں، بلکہ وہ دراصل وہ شخصیت ہیں جنہوں نے اس وقت کے ہندوستان کے جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کو جگانے میں ایک اہم کردار ادا کیا۔
हमें चाहिए कि हम शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल की शायरी को पढ़ें, समझें, उनके खिताबात को गौर से पढ़ें और देखें उन्होंने हमारे अंदर क्या सोच बेदार करने की कोशिश की। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आज हमारी नौजवान नस्ल उस जगह पर है जहां उन्हें अपना कौमी तशख़्ख़ुस दोबारा समझने की ज़रूरत है, शऊर को बेदार करने की ज़रूरत है और अपने मुल्क के लिए जो हमने कुर्बानियों के बाद लाखों जानों का नजराना देख के आज हासिल किया है, उनके फरमुदात की रोशनी में समझने की ज़रूरत है कि हमारी असास क्या है और अपने वतन के लिए बढ़ चढ़कर उनके अल्लामा इकबाल के शाहीन और अक़ाब की तरह काम करना है। ठीक है बेटा, उम्मीद है कि आप एक अच्छा मज़मून ज़रूर तैयार करेंगे। मैंने कोशिश की कि आपको जो मवाद तहरीरी मवाद में दे सकती थी वो मैंने दिया। ये पॉइंट सिर्फ आपके रफ़ पेज के लिए हैं बेटा, आप ये हेडिंग मत बना लीजिएगा। इन पॉइंट्स की बदौलत आप अपने पैराग्राफ बनाते चले जाएंगे और आपको कम से कम 2 सफ़ात का एक अच्छा बेहतरीन मज़मून तैयार करना है। यह आपका इस हफ़्ते का तफ़वीज़े कार होमवर्क था। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द मुलाकात होती है कि नए सबक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।